बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद इसरार है और मैं डिस्ट्रिक्ट मोहम्मद से एमपीए हूँ PK68 से। तो आज हमारी गैदरिंग का जिस तरीके से आपको पता है और ख़ान साहब के हवाले से आपने बात की कि एक पहले भी बना था। देखें मुख्तलिफ़ हमारे तंजीमात है, जैसे ISF है, जैसे यूथ विंग है, इस तरीके से IDF है, इस तरह इंसाफ लॉयल फॉर्म है। तो इस तरह के पार्टीज़ पे जो है ना कोई इस तरह की रिस्ट्रिक्शन नहीं होती कि आप कोई फ़ोर्स ना बनाएं। और जो रंग लोग दे रहे हैं कि कोई खुदा न ख्वास्ता हम कोई ऐसी फ़ोर्स बना रहे हैं जो कोई एंटी स्टेट होगी, तो ये माज सिर्फ हमें काउंटर करने के लिए सारी बातें की जा रही है। हमारा लीडर इस टाइम जेल में है और नाहक जेल में है, नाहक कैद में उसको जो है ना डाला गया है। हम अपनी हर वो मुमकिन कोशिश जो है ना वो करेंगे जिससे हमें ये लगे कि हम ख़ान साहब को रिहाई दिला सकते हैं या उसको फ़ायदा दे सकते हैं। आज की जो हमारी गैदरिंग है और जिस फोर्स का CM साहब ने ऐलान किया था, इसका भी होली सोली इमरान ख़ान साहब की रिहाई के अलावा और कोई मकसद नहीं होगा, और वो भी इंशाल्लाह कानूनी और आइनी और सियासी सांचे और ढांचे के अंदर रहते हुए इंशाअल्लाह ताला। ये फोर्स किस तरह काम करेंगे और इसकी हायरार्की क्या होंगी और ये इसको कौन लीड करेगा? देखें जिस तरीके से फाटा की जो तंजीम है उनका अपना एक काम होता है। आपके सारी पार्टी की जितनी भी तंजीमात है डिस्ट्रिक्ट के, फिर सारे सूबे के, फिर डिस्ट्रिक्ट्स के, उसी तरीके से तो वो उनका फोकस हर चीज़ पे होता है, पार्टी पे होता है, वर्कर पे होता है, यूथ पे होता है, हर चीज़ पे होता है। ये जो फोर्स है ये स्पेशली इनका काम सिर्फ और सिर्फ इनका सोचना उठना बैठना ये सिर्फ ख़ान साहब की रिहाई तक महदूद होगा, उसके अलावा इनका कोई और काम नहीं होगा। इनकी CM साहब के साथ मीटिंग अगर होगी तो भी ख़ान के हवाले से होगी, इनकी लोगों में आगाही होगी सिर्फ और सिर्फ ख़ान साहब के हवाले से होगी, इनके पार्टी के मशरान से मिलना होगा सिर्फ ख़ान साहब के रिहाई के हवाले से होगा। तो इस फोर्स का होली सोली काम ख़ान साहब के रिहाई के हवाले से आगाही, लोगों को जमा करना, अवेयरनेस डालना, और फिर जब भी पार्टी कॉल देगी सबसे आगे जाना, इनका ये काम होगा इंशाल्लाह। अच्छा, अगर आप लोग तो जो जिस तरह तैयारी कर रहे थे जैसा साफ नज़र आ रहा है कि आप लोग दोबारा 9 मई वाक़या या जैसा लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रहे, तो इस तरह दोबारा अगर 9 मई जो वाक़या हुआ तो फिर कौन जिम्मेदार होंगे इस हवाले से? नहीं, वाक़या आप हर कोई बना सकते हैं। मैं यहाँ खड़ा हूँ, यहाँ पर भी मुझे एक वाक़या कहे कि इतने ज़्यादा लोग आपने इकट्ठे किए हुए हैं और हालात ठीक नहीं है, आप पे मैंने एक जो है ना कोई जो है ना वो दब्बा लगा दिया या गद्दारी का या किसी और चीज़ का। 9 मई के दिन भी हम जब आए थे हम पुरअमन एहतजाज के लिए आए थे। अब उसको बहाना बनाते हुए आप पे कोई भी दब्बा लगा सकता है। हम दोबारा भी जाएंगे, वो नाकाम हुआ फिर भी जाएंगे, वो नाकाम हुआ फिर भी जाएंगे। हमारा हक है, हमारा लीडर है, मकबूल तरीन लीडर है, पूरे उम्मत मुस्लिमा का मकबूल तरीन लीडर है, बल्कि वर्ल्ड में इस टाइम अगर आप इमरान खान का नाम लेते हैं तो मकबूल तरीन लीडर है। तो उसके रिहाई के लिए हम अगर कानूनी दायरों में रहते हुए एहतजाज भी करेंगे, हम जाएंगे भी, हम आएंगे भी, तो इससे हमें कोई रोक नहीं सकता। आपकी PTI की जो सियासी मुखालिफिन है वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये फोर्स नहीं है, ये एक सियासी ड्रामा है जो आवाम के साथ कर रहे हैं PTI। नहीं, अब सियासी मुखालफत मेरी तारीफ़ तो नहीं कर सकते ना, अब वो ये मुझे वेलकम तो नहीं कर सकते कि इसको अप्रिशिएट करे कि वाकई ये इन्होंने ये अच्छा काम किया। उन्होंने पहले हमारे कौन से काम को अप्रिशिएट किया हुआ है, और ना हम उनके अप्रिसिएशन के लिए बैठे हुए हैं। हमारा काम है अपने पार्टी से, अपने लीडर से, और अल्लाह करे कि हम अपने मकसद में कामयाब हो। बाकी उनको हम शुमार में ही नहीं लेकर आते। 18 सीटों से आए हुए हैं पार्टियां जो पूरे पाकिस्तान की मिक्स अचार है, तो उनकी क्या हैसियत होगी जो 18 सीटों पे उन्होंने अभी अपनी गवर्नमेंट बनाई हुई। मेरा नाम रूहुल अमीन है, मैं PTI का फाउंडिंग मेंबर हूँ। ख़ान साहब का 30 साल का मेरा साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। और रूहुल अमीन और एबटाबाद से हज़ारा डिवीज़न का वाइस प्रेसिडेंट हूँ PTI का। लेकिन मेरा बिलीव इन लोगों से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। मेरा ख्याल ये है कि, बल्कि मैं बार बार ये बात कहता हूँ कि याद रखो एक ही तरीक़ा है, एक ही रास्ता है। जब तक हम मुज़ाहिमत नहीं करेंगे नॉर्मल तरीक़ों से, ये जलसी जुलूसों से ख़ान ने क़यामत तक नहीं निकलना। किस तरह मुज़ाहिमत? देखिए, मुज़ाहिमत ये ना कि हमारे पास बड़ा ज़बरदस्त मोमेंटम बन सकता था 9 मई के बाद, हमने ज़ाया किया। अभी भी हमारे पास टाइम है, सुहेल टाइम ज़ाया न करे। सुहेल हमारा छोटा है, हमारे छोटे भाइयों की तरह है। सुहेल को मैं मैसेज देता हूँ, बात भी मेरी हुई है उनसे
کہ ڈو ناٹ ویسٹ ٹائم. یہ جو ٹائم ہوتا ہے ٹائم یہ دنیا کا سب سے بڑا مرہم ہوتا ہے. جب ٹائم گزرتا ہے تو دنیا کا سب سے بڑا زخم بھی انسان کا بڑھ جاتا ہے. اولاد کے غم سے بڑا غم تو کوئی بھی نہیں ہوتا نا. خان تو ہمارا ایک اسپریچول لیڈر ہے, ہم آہستہ آہستہ بھول جائیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں مزاحمت کا راستہ اپنانا پڑے گا. ایک بات. دوسری بات ہے کہ دیکھیں ہم مجموعی طور پہ کسی ادارے کو ٹارگٹ نہ کریں. مزاحمت کا حد کیا ہوگا؟ توڑ پھوڑ ہو؟ نہیں, بالکل میں وہی آپ کو کہنے جا رہا ہوں کہ دیکھیں کسی ادارے کو ہم ٹارگٹ نہ کریں. ہم مثال کے طور پہ پاک فوج, دیکھیے یہ یاد رکھو پاک فوج ہمارا ادارہ ہے, ہم اس پہ فخر ہونا چاہیے. ہم صرف اور صرف بات کر رہے ہیں سیدھی سی بات ہے جو آپ چلا نہیں سکتے. ہم بات کر رہے ہیں فرد واحد عاصم منیر صاحب کی جن کی پالیسی ہمارے لیے بڑے سخت ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہم لوگوں کو پارٹی کو منظم کریں. پارٹی برباد ہے, تباہ ہے, پارٹی بالکل منظم نہیں ہے. جنید از اے گڈ فرینڈ آف مائن, لیکن یہ ہے کہ وہ بالکل نہیں کر سکتا, ڈیلیور نہیں کر سکتا. الزام لگا رہے ہو, کیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے, کوئی دلیل ہے؟ نہیں, دیکھیے ہمارے پاس ثبوتوں کا انبار ہے. دیکھیے یاد رکھو جوڈیشری بذات خود انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, وہ خود ہائی جیک ہو چکی ہے. جوڈیشری میں اتنے سخت نہیں ہے. کبھی بھی ہم مذاکرات اور جوڈیشری کی طرف تو زندگی قیامت تک نہ جائے. جوڈیشری سے ہمیں انصاف نہیں ملے گا, یہ یاد رکھو. دیکھیے خان صاحب کا قصور دنیاوی بھی کوئی نہیں ہے, ایسا کوئی قصور کوئی جرم نہیں ہے خان صاحب کا کہ جن کو جیل میں کوئی رکھ سکے. تو یہ سارا بکواس ہے. اس جوڈیشل پروسیس پہ ہمیں بالکل یقین نہیں کرنا چاہیے. پلس صرف اور صرف مزاحمت. نہیں, دیکھیے وہ مزاحمت کا لیول بہت چھوٹا تھا. دیکھیے یہ بات 70% لوگ ہمارے ساتھ ہیں پاکستان میں. ہمارے کبھی بھی 1 ملین بھی ہم اتنے بےغیرت قوم ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ دل تو دھڑکتا ہے لیکن نکلتے خان صاحب کے لیے نہیں. کہ تو جب تک ہم نہیں نکلیں گے خان نہیں نکلے گا. بس دیکھیں میں آپ کو میرے پاس فارمولہ ہے. میں نے جنید سے بھی بات کی ہے, سارے لیڈرشپ سے کیا فارمولہ کیا ہے. سیدھا فارمولہ ہے کہ صرف پاکستان کے ہم اپنے شہروں میں روڈوں پہ صرف نکل کے ہم آ جائیں اور صرف بیٹھ جائے, پاکستان کو جام کرے. It takes only 3 days. خان صاحب نہیں, موٹر وے ہم نے کہیں بند نہیں کیا, وہ بھی سارا ڈرامہ ہے. میں خود اس کا حصہ رہا ہوں. دیکھیے موٹر وے وہاں سے ہم نے بند کیا تھا کہ جہاں سے کوئی فرق نہیں پڑنا. موٹر وے اس طرح بند نہیں ہوتا. جب آپ پیرالل جو ہمارا جی ٹی روڈ ہے اس کو بھی آپ جب تک آپ بند نہیں کریں گے تو وہ تو کھلا تھا. ایک جنکشن ہوتا ہے اس کو آپ بند کرتے ہیں, اس کا کیا فائدہ ہے؟ لیکن روڈ کو بند کرنا تو قانون کو توڑنے کے برابر ہے. ہم دیکھو ہمیشہ کے مزاحمت سے بہتر ہے کہ کبھی نہ کبھی ہم مجموعی طور پہ مزاحمت کریں. یعنی ہم سب جب نکلیں گے انشاءاللہ صرف 3 دنوں کے لیے تو پاکستان یا عوام سے ہم معذرت بھی کریں گے. 3 دنوں کی تکلیف ہوگی سب کو, لیکن اس سے پاکستان میں امن آئے گا. یاد رکھو پاکستان کو آزادی کی بڑی ضرورت ہے. پاکستان آزاد نہیں ہے. یہ جو نظام ہے آج اس میں سب ہم غلام ہیں حقیقت میں. دیکھیے یہ جمہوریت ہے نا, میں بتاتا ہوں. دیکھیے ہے ہماری پارلیمنٹری ڈیموکریسی, لیکن کہا ہے ایک پارٹی جس کو ہم نے شکست دی ہے الیکشن میں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس پروسیس پہ یقین نہ کرو, نہ الیکٹورل سسٹم پہ یقین کرو, نہ کبھی آپ مذاکرات پہ یقین کرو, اور نہ جوڈیشل سسٹم پہ. ان سے کبھی بھی ہمیں انصاف نہیں مل سکتا. یہ ہمارا حل نہیں ہے. صرف اور صرف حل یہ کہ یہ جو تھوڑے سے لوگ آئے ہیں نا, یہ نہیں, ملینز, ایٹ لیسٹ 3 ملینز لوگ اگر نکلیں گے ہم پاکستان میں تو یہ مسئلہ حل ہوگا. اور ہماری دیکھیں ہم کوئی 17-18 کروڑ پاکستان پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں, تو ہم کیوں نہیں نکل سکتے؟ ہم اصل میں یہ مسئلہ تب شروع ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے پارٹی میں ہاتھوں میں یہ پارٹی بھی ہائی جیک ہوئی ہے نا, وہ بھی کمپرومائز ہے تقریباً ایک حد تک. وہ نہیں کر سکتے, ان میں اتنے سخت نہیں ہے. یا تو کسی کا فائل ہوتا ہے یا کوئی مورل کرپشن ان لوگوں کے پاس, تو وہ بلیک میل ہوتے ہیں. اس لیے میں نے جنید کو بھی کہا تھا اور سب کو کہہ رہا ہوں کہ جب تک ایماندار لوگوں کا پارٹی میں لے کے نہیں آئے گے, جو لوگوں کو نکالنے کے جس میں ہمت ہو, جس میں یہ جرأت کر سکتے ہو, وہ کبھی بھی خان صاحب والا مسئلہ حل نہیں کر سکتے.